फैशन। इधर फैशन बदलता, उधर हलीमा के वारे न्यारे हो जाते। नजमा पुराने फैशन के सब कपड़े हलीमा को थमा देती और कहती, ले भाई हलीमा, तेरी किस्मत से फैशन बदल गया है। यही वजह थी कि हलीमा के पास बंद गले वाले, खुले गले वाले, पूरी आस्तीनों वाले, आधी आस्तीनों वाले, बहुत नीचे और बहुत ऊंचे चंबरों के अलावा खुले और तंग पांचों वाले घेरेदार और बेवीर शलवारों का ढेर सा लग जाता था। हलीमा हर महीने की 4 तारीख को नजमा की अम्मी से तनख्वाह लेती थी और जब हलीमा की माँ हर महीने की 5 तारीख को हलीमा से तनख्वाह लेने आती थी तो शायद ही कोई महीना ऐसा हो जब अपने साथ कपड़ों का एक गठा उठा ना ले गई हो। फिर वो खुश होकर हलीमा से कहती, हाय रे छोकरी, तुझे क्या हो गया है? जब देखो नए कपड़े, जब देखो नए कपड़े। ये नजमा बीबी ने तुझे नौकरानी रखा है कि सहेली बनाया है? फिर जब वो देखती कि नजमा मुस्कुराती हुई दूसरे कमरे में चली गई तो है वो तो दांत भींच कर और हलीमा के सीने में अपने 2 हरे चबो कर कहती, अरे हराम की औलाद नजमा बीबी, जो तुझ पर इतने सदके कुर्बान होती है तो इससे पूरा फायदा उठा। तुझे जो ढेरे कपड़े मिलते हैं उनमें अच्छे वाले खुद क्यों पहन लेती हो? तू नौकरानी है, अपने आप में रहा कर। अपना जहेज जमा कर, रेशमी कपड़े मिले तो खुद ना पहन लिया करो। इन पर लोहा कर लिया कर और मैं आऊँ तो मुझे दे दिया कर। इस सदी का ईमान खराब हो गया है, अब सूरत कोई नहीं देखता, सब जोड़े गिनते हैं और ज़्यादा लेते हैं। और अगर ऊपर से नजमा की अम्मी आ गई तो वो हंस हंस कर कहती है, ये मेरी बेटी सदा की अनोखी है। बीबी जी 13 साल तक हाथ भर की रही, इसका बाप उसे पीदी कहता था। फिर जो यकायक बढ़ने लगी तो बीबी जी की कसम ले लीजिए कि सर्दियों में इसकी जो शलवार सिलवाई वो गर्मियों में उसके घुटनों से नीचे उतरती ही नहीं थी। यूं कड़वी बेल की तरह बड़ी के इलाही तौबा। इसका बाप हंस हंस कर कहता था, इसे रोको रोको, ये कहाँ जा रही है? पहले मुझ से सर निकाला, फिर अपने बाप के भी आसपास पहुंचने लगी थी कि उससे अल्लाह ने बुला लिया। ये वहीं रुक गई, शुक्र है रुक गई, वरना छज्जू से टकराती फिरती। बीबी जी को हंसी खत्म होने का इंतजार करने के बाद वो कहती है, अब भी देख लीजिए, वैसी ही अनोखी है। नौकरी करने को अल्लाह ने ऐसा कर दिया है, यही चूल्हा देख लीजिए। ऐसा रेशम पहनने का ख्वाब तो मेरी दादी परदादी ने भी नहीं देखा था। मैं तो एक दिन उसे नजमा बीबी समझकर सलाम भी कर बैठी थी और इस हराम की औलाद को देखिए कि बोली वालेकुम सलाम। दोनों माएँ हंसने लगती हैं और हलीमा जो माँ की बातों के दौरान मुसलसल मुस्कुराई जाती है, बाकर नजमा को माँ को सारी बातों की रिपोर्ट करने पहुँच जाती। नजमा के लिए हलीमा महल्ले का अखबार थी। वो 10 मिनट के लिए भी कहीं पड़ोस में रुका देने जाती तो वापस आकर 1 घंटे तक गली के हर घर के ताज़ा हालात बयान करती रहती और नजमा के जिस्म में सनसनी पर सनसनी दौड़ती। अब आगे भी बको ना, फिर क्या हुआ? होना क्या था? नजमा बीबी तलाक हो गई। किसकी? जिसकी बात कर रही हो। हाय बेचारी, बेचारी ना बेचारी। कसम से नजमा बीबी, बीवियों ने भी इश्क में क्या किया, पर किसी ने देखा थोड़ी होगा। किसी ने देखा हो ना देखा हो, उसके घर वाले तो नहीं तो देखा। लोग तो कहते हैं नजमा बीबी के उसने चाकू भी निकाल लिया। हाय फिर क्या? बस सोचा होगा कि चाकू ना मारो, तलाक दे दो। हाँ, बात तो एक ही है। या फिर नजमा बेकरार होकर पूछी, अब कहो भी चुको ना, फिर क्या हुआ? होना क्या था? नजमा बीबी, बस पुलिस आ गई। फिर नजमा बीबी बच्चे को नाली में उठवाया। हाय, नाली में से? तो क्या गोद में से? कसम से नजमा बीबी, आप भी बड़ी बोली हैं। कह तो चुकी हूँ कि हराम का था, ऊंचा मत बको। लीजिए बाहर घर डंडोरा पिट गया है। और नजमा बीबी कहती हैं, ऊंचा मत बको। पर था किसका? ये तो नजमा बीबी खुदा ही जाने। कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है। सुना है सारे मोहल्ले की औरतों की डॉक्टरी हो गई तो पता चल जाएगा। हाय खुदा, सबके पर्दे रखे। एक बार हलीमा की माँ की निमोनिया हो गया। हलीमा उसके पास चली गई तो नजमा सारे घर में अजनबियों की तरह टामक टोइया मारती फिरी। एक दिन चना जोर गर्म वाले ने अपनी करारी आवाज़ में मसालों की तारीफ गाई तो नजमा रोने लगी। वो जानती थी कि चनों वाला सीढ़ियों के सामने खड़ा हलीमा के उतरने का इंतजार कर रहा है, इसलिए तो वो चना जो गरम बाबू की जगह चना जो गरम बीबी का गा रहा था, उसके गीत में ये सलाह हलीमा ही ने की थी। उसने कहा था, क्यों तू मैनू बाबू क्यों कहता है? क्या बाबू ऐसे होते हैं? और वो यूँ अकड़ कर खड़ी हो गई थी जैसे तस्वीर उतरवा रही है। नजमा जो ऊपर खड़ी की चक में से देख रही थी, जोर से हंसी और इतनी देर तक हंसती कि कमरे में आवाज़ें आती रहीं।
نجمہ کے بعد صرف اس وقت مسکراتے تھے جب انہیں یقین ہو جاتا تھا کہ اب فرار کی کوئی راہ نہیں اور مسکرائے بغیر چارہ نہیں۔ اس لیے نجمہ اپنی امی سے کہا کرتی تھی کہ اگر ابا خالوں کے سوداگر نہ ہوتے تو بڑے کنوتی قسم کے فلسفی ہوتے۔ وہ سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے ہمیشہ ایسے لگتے جیسے انہوں نے اپنی گردن پر بینسے کی کھال لپیٹ رکھی ہے۔ ہزاروں کماتے ہیں مگر کبھی کبھار ایک آدھ سینکڑوں کا بھی نقصان ہو جاتا تو کم از کم ایک وقت کا کھانا نہ کھاتے ہیں اور رات بھر جاگتے اور تسبیح کے منقے چلاتے رہتے۔ کھانے بیچ کر انہوں نے اتنی دولت جمع کر لی تھی کہ بیٹھے ہوئے بھی ہانپتے رہتے تھے۔ محلے والے ان کی دولت کا اندازہ یہ کہہ کر لگاتے تھے کہ جب وہ مر گیا ان کی دولت کے ان کو ساتھ قبر میں دفن کرنا پڑا تو خود ان کی میت کے لیے دوسری قبر کھودنی پڑے گی، اور اگر ان کی گنجائش نکالنے کے لیے قبر کو کچھ اور کھودا گیا تو نیچے سے پانی نکل آئے گا۔ مگر ادھر نجمہ اسکول سے نکل کر کالج پہنچی، ادھر ان کی دولت کو سیدھ لگ گئی۔ ادھر فیشن بدلتا، ادھر وہ نئے فیشن کے کٹھے 10-15 چمڑا سلواریں تھی، 4 تو اس کے صرف برقے تھے، کالا، نیلا، گہرا چاکلیٹ اور ہلکا بادامی۔ جوتے اتنے تھے کہ 2 شیلفوں میں سے کتابیں نکال کر ان میں جوتے بھر دیے گئے، اور مزے کی بات یہ کہ وہ بھی فیشن کے ساتھ بدلتے رہتے تھے۔ لپسٹک کے 7 شیڈ اس کے پاس تھے، نیل پالش ہر ملک کی شیشیاں اس کی سنگار میز پر رہتی تھی، آئی برو پینسلیں تک درجنوں کی مقدار میں موجود تھی۔ شروع میں جب نجمہ نے ہاتھ دکھانے شروع کیے تو اس کی امی بہت گھبرائی، نجمہ کو ابا کے پاس جانے سے روکتی رہی، مگر نجمہ بولی میں ان کا بیٹا ہوتی تو آپ تک 2-3 موٹریں خرید چکی ہوتی، پھر پتہ چلتا ابا جی کو، میرا خرچہ تو ایک سائیکل تک کا خرچہ بھی نہیں ہے۔ پھر وہ ابا کے کمرے میں درانا چلی گئی اور ہکا بکا ماں دیوار سے چمٹ کر اندر جھانکنے لگی۔ وہ بیٹھے شاید کھالے گر رہے تھے۔ نجمہ نے ابا جی کہا تو اسے چھوٹے چھوٹے شیشوں والی سنہری اینک کے اوپر سے یوں دیکھا جیسے مارے پیار کے ڈکرانے لگے ہیں۔ پھر جب اس نے کہا ابا جی مجھے 500 روپے چاہیے، کپڑے خریدنے ہیں اور چند جوڑی جوتے اور لڑکیوں کی ضرورت کچھ اور الا بلا، تو انہوں نے آؤ دیکھا نہ تو مہینوں کے بعد مسکرا دیے۔ پھر گدے کا ایک کونا اٹھایا، انشد شہادت کو زبان سے چھو کر گلا کیا اور 100 کے 5 نوٹ گن کر نجمہ کی طرف بڑھا دیے۔ چکرائی ہوئی امی کو اتنا ہوش تھا کہ بیٹی کے سامنے شرمندہ نہیں ہونا چاہیے، اس لیے جب نجمہ نوٹ لے کر اور سر پر ہاتھ پھیر کر وار کر واپس پلٹی تو وہ کھس کر ایک طرف ہو گئی، اور جب وہ چلی گئی تو آہستہ آہستہ اپنے شوہر کے پاس پہنچی۔ انہوں نے بیوی کی طرف یوں دیکھا جیسے وہ کچھ اور قریب آئیں گی تو انہیں سینگ مار دے گی۔ بولے روپیے چاہیے؟ نجمہ کی امی بولی جی ہاں۔ انہوں نے سنہری اینک کی کمانی کو ذرا سا ہلا کر کہا تو پھر اتنی جلدی کاہے کی ہے؟ میرے مرنے کا تو ذرا انتظار کر لو۔ پھر سر جھکا کر ان سے گننے لگے۔ بیٹی کے سلسلے میں باپ کی فیاضی کا نتیجہ تھا کہ نجمہ نے اپنی الگ نوکرانی رکھ لی، 50 روپے ماہانہ بھی اور روٹی بھی اور کپڑا الگ، اور کپڑے بھی موسم کے ساتھ نہیں فیشن کے ساتھ۔ امی نے صرف اتنا کہا کہ بیٹی جب تمہارا ابا کلرک بھرتی ہوئے تھے تو اتنی تنخواہ تو انہیں بھی نہیں ملتی تھی، مگر بیٹی پر اس بات کا صرف اتنا سا اثر ہوا کہ ہنسنے لگی اور بولی ہائے امی، یہ سوچ کر کیسا عجیب سا لگتا ہے کہ ہمارے ابا جی بیچارے کبھی کلرک بھی تھے۔ آہستہ آہستہ نجمہ کی امی بھی عادی ہو گئی، بلکہ اب تو جب بھی نجمہ ہاتھ میں 100 کے چند نوٹ لے کر ابا کے کمرے میں سے نکلی تو وہ یوں اطمینان کا سانس لیتی جیسے انہوں نے اپنے شوہر سے انتقام لیا ہے۔ ان کے اطمینان کا ایک پہلو یہ بھی تھا کہ ان کے بعض ضرورتیں نجمہ کے روپے سے پوری ہونے لگتی تھی۔ اب روپے کی خاطر وہ شوہر کی بجائے بیٹی کو خوش کرنے میں رہتی تھی۔ اس سلسلے میں انہوں نے ایک دن حلیمہ کی تنخواہ میں اکٹھے 10 روپے بڑھا دیے، اور جب حلیمہ نے جا کر نجمہ کو بتایا تو وہ اتنی خوش ہوئی کہ بات ہی آئی اور امی سے لپٹ کر انہیں چومنے لگی۔ پھر امی کو ابا جی کی طرف سے ملے ہوئے ماہانہ حساب کے روپے میں اس نے حلیمہ کی تنخواہ کے 10 روپے کے علاوہ 10 کے ایک اور نوٹ کا بھی اضافہ کر دیا اور بولی آپ نے میری نوکرانی کے 10 روپے بڑھائے ہیں تو میں آپ کی مائی کے 10 روپے بڑھاتی ہوں۔ ویسے تو مائی اور شرفوں نجمہ کے بستہ غلام تھے، مگر نجمہ کی مشکل یہ تھی کہ ان میں سے کوئی بھی اس کے کمرے میں اگر 2 منٹ سے زیادہ رکتا تو نجمہ کو ایسا لگتا جیسے وہ پلٹ کر آئینہ دیکھے گی تو اس کے بعد سفید ہو چکے ہوں گے۔ شرفوں کے سر اور داڑھی کے بال اتنے سفید تھے کہ وہ سارے کا سارا برف کا بنا ہوا لگتا تھا، اور پھر وہ مرد تھا اور نجمہ کو بیٹی جی اور بٹو جی کہہ کر پکارتا تھا۔ اب نجمہ اس سے کیسے سمجھاتی کہ لتانے برکھا بہار آئے گا، جا کر اپنے پر دوزخ کی آگ حرام کر لی۔ ادھر مائی تھی کہ اس عمر میں اس کے صرف 2 کام رہ گئے تھے، کھانا پکانا اور وضو کرنا۔ کھانا یوں فٹافٹ مکاتی تھی جیسے چولہے میں لکڑیوں کے ساتھ خود بھی جل رہی ہے، مگر نمازیوں آسودگی سے پڑھتی تھی جیسے آپ مر کر ہی سلام پھیرے گی۔
फिर एक बार जब नजमा रेडियो पर फरमाइशी प्रोग्राम सुन रही थी और भाई उसके पास काफ़ी लाई तो गाने में जोबन का लफ्ज़ सुनकर माई की कुछ ऐसी कैफियत होगी जैसे गाने वाले ने उसके सीने में मुक्का खींच मारा है। डरते डरते उसने कहा, ये तो बट्टू जी बड़ी शर्म की बात है। और नजमा ने कहा, हाँ भाई, तुम्हारी उम्र में सचमुच बड़ी शर्म की बात थी। इसके बाद वो खूब हंसी, मगर ये कताहट की हंसी थी। वो हंस रही थी, चेहरे की मक्खियों से बचा रही थी। रीमा को उसने सिर्फ इसलिए मुलाजिम रखा था कि जवान लड़की है, इससे दिल की बात गाय जाएगी तो वो पलकें नहीं झपकेगी। वो गुस्ल खाने में हुई और इधर रेडियो फरमाइशी प्रोग्राम शुरू हो गया तो वो बेकहे रेडियो ऑन कर देगी और यूं एक भी रिकॉर्ड को ज़ाया नहीं जाने देगी। वो घर में चले फिरेगी तो दुनिया की बेसबाती का नक्शा नहीं खींचा जाएगा, बल्कि